बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। बलूचिस्तान के पहाड़ों पर इस वक्त पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज एक खौफनाक मौत बनकर दहशत गर्दों के ऊपर टूट पड़ी है। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। 3 FC एहलकार जिनको अगवा किया गया था 2 दिन पहले, अब नाज़रीन उनके बिलों में घुसकर दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल करते हुए उनको बाजियाब करवाया गया है। इसकी तमाम तर ऑपरेशन की तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि जो सोशल मीडिया है उसके महाज पर पाकिस्तानियों ने कमाल कर दिया है। फितना उल हिंदुस्तान को तारीखी शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसकी तमाम तर डिटेल्स और इसके साथ नाज़रीन एक और बड़ा और अहम तरीन कमांडर, अफगानी कमांडर जो है वो भी जहन्नुम वासिल हुआ है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि बलूचिस्तान के अंदर आपको पता है कि कुछ हालात ठीक नहीं हैं। वहाँ पर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस और भारतीय और इसराइली स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों के दरमियान शदीद जंग जारी है। इस वक्त सूरत हाल ये है नाज़रीन कि बलूचिस्तान के पहाड़ों के ऊपर ख़ास तौर पे, चूँकि बलूचिस्तान का इलाका बहुत बड़ा है और जो पहाड़ों के ऊपर बनी हुई कुदरती गारें हैं ये उनके लिए बहुत बड़ी पनाहगाहें बनी हुई हैं, उनके लिए बहुत बड़े शेल्टर्स हैं और इसी वजह से वो चूँकि उस इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, मुकामी लोग उसमें मौजूद हैं और बड़ी तादाद में अफ़गानिस्तान से आए हुए दहशत गर्द हैं, तो वो सारे के सारे वहाँ पर महफूज अपने आप को समझते हैं। अंडरग्राउंड भी उन्होंने चीज़ें जो हैं वो पहाड़ों में ही बनाई हुई हैं, तो इसलिए वहाँ पे ऑपरेशन करना खासा मुश्किल होता है। एक मुश्किल तरीन है ये बलूचिस्तान की। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज ने दुनिया की मुश्किल तरीन जो ऑपरेशंस हैं वो अंजाम दिए हैं और अब भी ये फितना उल हिंदुस्तान जो है उसको ख़त्म करने के लिए ये ऑपरेशन जारी हैं। चंद दिन पहले नाज़रीन आपको पता है कि जो पंजाब से जाने वाली एक गाड़ी है, एक मुसाफिर बस है, उसको रोका गया, उसमें से 9 जो मुसाफिर हैं उनको उतारा गया और शहीद कर दिया गया। उसी बस के अंदर 3 जो FC के एहलकार हैं वो भी मौजूद थे, उनको अगवा किया और दहशत गर्द उन्हें साथ लेके। फिर उसके बाद पाकिस्तान के जो खुफिया इदारे हैं उनको इंटेलिजेंस इत्तलात मिली और इंटेलिजेंस इत्तलात की बुनियाद पे उन्होंने आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन कि बहुत बड़ा पहाड़ होता है और उस पहाड़ में पिन पॉइंट पे वो जो गार है जहाँ पे इन्होंने अपना हाइड आउट बनाया होता है, उस गार को मॉनिटर किया गया और फिर जो है उस जगह पे पाकिस्तान की फ़ौज के जो कमांडोज हैं वो उतरे और उन्होंने जो फितना उल हिंदुस्तान है उसके खिलाफ यानी BLA के दहशत गर्दों के खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया और 7 दहशत गर्दों को नाज़रीन जहन्नुम वासिल करके जो 3 FC के एहलकार हैं उनको बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया। और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी। आप अंदाज़ा लगाएं कि दुश्मन तो ये समझ रहा है कि वो अपने बड़े महफूज मुकाम के ऊपर मौजूद है, लेकिन पाकिस्तानी शेरों की जो आंखें हैं उनसे वो बिल्कुल भी महफूज नहीं है। वो देख रहे हैं हर मुकाम को और इस वक्त मौत बनकर बलूचिस्तान के पहाड़ों में इन दहशत गर्दों के ऊपर टूट पड़े हैं। 2 दहशत गर्द जो हैं वो 3 दहशत गर्द वो अंधेरे का फ़ायदा उठा के वहाँ से भागने में कामयाब हुई। ये रात का तकरीबन रात के टाइम ये ऑपरेशन हुआ है, इसकी तफसीलात अभी आ रही। उसके बाद जैसे ही वो भागे उनको उनके पीछे जो है वो फोर्सेज ने सर्च ऑपरेशन किया और अभी उन तक भी वो पहुँच चुके हैं, तो इस वक्त उनके दरमियान भी फायरिंग का तबादला जारी है। तो नाज़रीन, इस वक्त आपको ये बताएं कि दहशत गर्दों की बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान के ऊपर बलूचिस्तान के पहाड़ों में हमलावर हो रही है और पाकिस्तान जो है वो इन पहाड़ों को क्लियर करने के लिए बड़े पैमाने पे जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी कर रहा है और जहाँ पे ग्राउंड फोर्सेस की ज़रूरत होती है तो वहाँ पे पाकिस्तान के SSG कमांडोज अपनी खिदमत अंजाम दे रहे होते हैं। तो अब नाज़रीन दहशत गर्दों के दिन गिने चुने जा चुके हैं, उनके खिलाफ ऑपरेशन में तेज़ी लाई जा चुकी है। आज नाज़रीन आपको 2 दिन पहले हमने बताया था कि एक ख़बर सामने आ रही थी कि दुश्मन जो है वो अब जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा है, ड्रोन्स के ज़रिए वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर अटैक कर रहे थे। तो अब हुआ ये है कि फितना उल हिंदुस्तान ने वादी तिराह का जो इलाका है वहाँ पे एक हमला किया और उस हमले में क्या हुआ कि इन्होंने अपने ही जो इनका कमांडर था उसके ऊपर अटैक किया। तो उसमें सैफुल्लाह नाम का इनका एक कमांडर है, वो नाज़रीन अफ़गानी शहरी था
اور وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی میں ملوث اور یہاں پہ بدامنی پھیلانے کے اہم ترین مشنز پر تھا، تو جس میں وہ اپنے 2 ساتھیوں سمیت ہلاک ہوا ہے اور اس کے کچھ ساتھی جو ہے وہ شدید زخمی بھی ہوئے ہیں، یعنی ڈرون اٹیک جو ہے انہوں نے اپنے ہی لوگوں کے اوپر کر دیا۔ تو یہ کچھ تازہ ترین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر مختلف نام سے جو ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں یہ بھارت سے اس وقت جو ہے مسلسل پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا اور مختلف آرٹیکلز لکھوائے جاتے ہیں، ان آرٹیکلز کو پھیلا رہے ہیں کہ جی فتنہ الہندوستان نے تو وہاں پہ قبضہ کر لیا ہے، بلوچستان تو نو گو ایریا بن چکا ہے، وہاں پہ تو پاکستانی فورسز جو ہیں ان کو جانے کی اجازت نہیں ہے۔ نو ڈاؤٹ ناظرین کے حالات وہاں پہ کشیدہ ضرور ہیں، جو فتنہ الہندوستان ہے اس نے بہت بڑے لیول کے اوپر وہاں پہ فنڈنگ کی ہے، اور حالیہ دنوں میں تو شاید انہوں نے یہ سوچا ہے کہ اب آخری جو ہے وہ جنگ وہاں پہ لڑی جا رہی ہے، ایک آخری اور فیصلہ کن جنگ جس میں دہشت گردوں کا انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا جائے گا، تو اپنے تمام تر مورے پٹتے اور ختم ہوتے ہوئے دیکھ کر اب بھارت نے کہا جی کہ وہاں پہ اپنی کارروائیاں تیز کی جائیں۔ تو اسی سلسلہ میں بلوچستان کے اندر بڑے پیمانے پہ دہشت گردانہ حملے شروع ہوئے ہیں، لیکن اب ان حملوں کا کلا کما کرنے کے لیے پاکستان کی فورسز جو ہیں وہ فیصلہ کن اس وقت آپریشن کر رہی ہے۔ ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ افواج پاکستان کو کامیاب کرے، لیکن عظیم میں سیلوٹ پیش کرتا ہوں محب وطن پاکستانیوں کو جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان کے خلاف جو ہندوستان کی جانب سے اپنے مختلف ناموں سے جو پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ان BLA کے دہشت گردوں کی کامیابیوں کے حوالے سے، اس کو کاؤنٹر کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ٹویٹر ہو، انسٹاگرام ہو، چاہے فیس بک ہو، تو جہاں پر بھی یہ جاتے ہیں تو پاکستانی جو ویریئرز ہیں، فرنٹ فوٹ ویریئرز ہیں، وہ ان کا تیا پانچا کر کے رکھ دیتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ مختلف جو اکاؤنٹس ہیں جیسا کہ بلوچستان فیکٹس ہے، فاطمہ بلوچستان، یا اس طرح سے مختلف قسم کے جو یہ سارے کے سارے ان کے لنکس بھارت کے ساتھ ہیں، وہاں سے ان کے جو راہ کے آفیسرز ہیں یہ ان کو چلا رہے ہوتے ہیں، اور پاکستان میں جو ان کے سہولت کار ہیں جو بلوچستان میں BYC سے جن کا تعلق ہے، جو BLA سے جن کا تعلق ہے، افغانستان سے کچھ آپریٹ ہو رہے ہیں، تو یہ تمام تر جو لنکس ہیں یہ سیکیورٹی فورسز کے نوٹس میں، اور ان کے خلاف سیکیورٹی فورسز نے کارروائی نہیں کی، پاکستانی عوام ان کا تیا پانچا کر رہے ہیں، اور اب ان کی جو بھی پروپیگنڈا ان کی جانب سے کیا جاتا ہے اسے برے طریقے سے ناکام بنا دیا جا رہا ہے۔ اور یہ ناظرین ایک بڑی اور اہم ترین کامیابی میں سمجھتا ہوں، اور آنے والے دنوں کے اندر انشاءاللہ آپ کا کم از کم ضمیر مطمئن ہوگا کہ جب پاکستان کے خلاف انگلی اٹھائی جا رہی تھی تو آپ تھے جو ہماری طرف پاکستان کے لیے کھڑے تھے۔ اپنے سوشل میڈیا کے محاذ پہ ضروری نہیں ہوتا ناظرین، یہ ماڈرن وارفیئرز ہیں، اور اس میں سب سے بڑا جو کردار ہے وہ میڈیا کا ہوتا ہے، اور میڈیا کے اندر آپ جس بھی محاذ پہ موجود اگر آپ شیئر کر سکتے ہیں تو ان ویڈیوز کو، اس مواد کو شیئر کیا کریں جو ایسے عناصر کی سرکوبی کرتا ہے یا پھر ان عناصر کے پروپیگنڈے کو ڈیفیوز کرتا ہے، اور اس کے بعد جو وہ لوگ ہیں جو اس کو شیئر کرتے ہیں یا پھر اس کو لکھ سکتے ہیں وہ لکھیں، جو بول سکتے ہیں وہ بولیں، جو کچھ نہیں کر سکتے وہ کم از کم اس کو ویڈیوز کو شیئر کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس میں حصہ موجود رہے۔ تو ناظرین جنگ کے طریقہ کار بدل چکے ہیں، ضروری نہیں کہ آپ بندوق لے کے کھڑے ہوں، آپ ایک فوجی ہوں، آپ نے فوجی یونیفارم پہنی ہو تو آپ اس جنگ کا حصہ ہوں گے۔ آپ جہاں کہیں پر بھی ہیں، جس ملک کے اندر موجود ہیں، پاکستان سے محبت کرتے ہیں، تو اس وار میں آپ کا حصہ ضرور ہونا چاہیے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔